स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल खादर के साथ आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज। रोजाना के अहम उमूर, 5 दिसंबर की 25 खबरें सिर्फ 5 मिनट में। गजा में मारा गया इसराइल नवाज गैंग लीडर यासिर अबू शबाब रफा में इमदादी काफिलों की लूट मार का भी था जिम्मेदार। गजा की गलियों में खुशी की लहर, यासिर की हलाकत पर मिठाइयाँ तकसीम। इसराइल से ताउन गद्दारी, यासिर अबू शबाब की हलाकत के बाद हमास का मौक़िफ़। इसराइली हिमायत याफ्ता ग्रुह के अहम सरगना की हलाकत पर खित्ते में सूरत हाल मज़ीद कशीदा। इसराइल ने लेबनान पर हमलों का फिर से किया आगाज़। हिज़्बुल्लाह को फ़ौजी ठिकाने तामीर करने नहीं दी जा रही इजाज़त, लेबनानी फ़ौज ने जारी की वज़ाहत। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और बहरीन के वली अहद सलमान बिन हमद की मुलाकात। दोनों मुल्कों के माबैन कई अहम उमूर पर दस्तखत, न्यूक्लियर सेफ्टी मुआहिदा भी शामिल। एक्ट्रेस मनारा चोपड़ा का बहरीन की अजीम अल फातिह मस्जिद का दौरा। इस्लामी आदाब के तहत बुर्का पहनकर हुई दाखिल। कुरानी आयात और अजान सुनकर मनारा ने खुशी का किया इजहार। वीडियो सोशल मीडिया पर की शेयर। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की भारत आमद पर PM मोदी ने किया तैयारे तक पहुंचकर इस्तकबाल। दोनों कायदीन का गर्मजोशाना मुसाफा, मेहमान सदर के एजाज़ में मुनक़िद किया इशाया। रूसी सदर पुतिन का राष्ट्रपति भवन में शानदार इस्तकबाल। यूक्रेन जंग के आगाज़ के बाद पुतिन का पहला दौरा हिंद। हैदराबाद हाउस में PM मोदी से बाहमी बातचीत। हम यूक्रेन जंग को ख़त्म करने कोशा, पुतिन का दावा। PM मोदी ने कहा, हिंदुस्तान गैर जानिबदार नहीं बल्कि अमन के साथ। दोनों कायदीन के माबैन मुख्तलिफ उमूर पर तबादले ख्याल। अगर खुद अमेरिका रूस से तेल खरीद सकता है तो फिर हिंदुस्तान ऐसा क्यों नहीं कर सकता? रूसी सदर का इजहार ख्याल। ट्रंप की जानिब से आया शरहों से मुतालिक सवाल पर मेहमान सदर का तबसरा। अमेरिका की जानिब से आयद की गई शरहों का हिंदुस्तान की मईशत पर इंतहाई कम असर। RBI गवर्नर का दावा, अफरात ज़र की शरहों में भी कमी, कहा मईशत मुस्तहकम। क्रू की कमी, नए कवायद व बदइंतज़ामी से बहरान संगीन। मुल्क भर के एयरपोर्ट्स पर हंगामा। इंडिगो की 550 से ज़्यादा फ़्लाइट्स कैंसल। आइंदा 2 ta 3 दिन तक यही सूरत हाल बरकरार रहने के अंदेशे। इंडिगो एयरलाइंस की परवाज़ों के मुतासिर होने से मुल्क भर में फ़िज़ाई मुसाफिरीन मुश्किलात में। दिल्ली मुंबई रिटर्न टिकट की कीमतें पहुंची 60,000 से ज़्यादा। कई एयरपोर्ट्स पर अफरा तफरी। मुल्क भर की तरह हैदराबाद एयरपोर्ट पर भी इंडिगो फ़्लाइट्स में रुकावट। कुछ परवाज़ें मनसूख तो कुछ हुई ताख़ीर का शिकार। अफरा तफरी जैसी सूरत हाल। 92 इंडिगो फ़्लाइट्स कैंसल। वक्फ जायदादों के मुतवल्लियों पर आइंदा 3 माह तक उम्मीद पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन पर कोई जुर्माना आयद नहीं होगा। किरण रिजिजू का बयान। रजिस्ट्रेशन की मोहलत में तोसी के लिए ट्रिब्यूनल से हो सकता है रुजू। ममता बनर्जी की पॉलिसियों से RSS को मिली मजबूती। मुअत्तल TMC MLA हुमायूं कबीर का वार। पूछा, जगन्नाथ मंदिर रियासती खजाने से और मस्जिद पर एतराज़ क्यों? मुंबई के विवेक विद्यालय कॉलेज में बुर्का पाबंदी के खिलाफ स्टूडेंट्स का बड़ा एहतजाज। MIM रहनुमा फारूक शाब्दी की मुदाखलत लाई रंग। कॉलेज ने बुर्का पहनने की दे दी इजाज़त। राय की आज़ादी मगर दोहरा मियार मसला करता है पैदा। मौलाना महमूद मदनी के बयान पर बिहार गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान का रद्द-ए-अमल। कुरान की तशरीह की बयान, जबर के खिलाफ आवाज़ उठाना ही जिहाद। राजस्थान में कड़ाके की सर्दी की शिद्दत। फतेहपुर में टेम्परेचर 1.9 डिग्री तक पहुंचा। रियासत के कई मुकामात पर टेम्परेचर 10 डिग्री से कम दर्ज। दुबई से हैदराबाद आने वाली एमिरेट्स की एक फ़्लाइट में बम की धमकी। शमशाबाद एयरपोर्ट पर लैंडिंग। ईमेल से दी गई थी धमकी। तमाम मुसाफरीन को बाहिफाजत उतारा गया। हैदराबाद में वक्फ जायदादों के रजिस्ट्रेशन का अमल आखिरी अय्याम में तेज। उम्मीद पोर्टल पर रश में इजाफा। मौलाना अहसन अल हमूमी की वजाहत। उम्मीद पोर्टल की आखिरी तारीख 6 दिसंबर बरकरार, कोई तौसी नहीं। दुनिया के 20 गंदे तरीन शहरों में हैदराबाद का शुमार। आलमी सर्वे रेडिकल स्टोरेज की रिपोर्ट। साफ तरीन शहरों में पोलैंड का
کراکو، شارجہ اور سنگاپور سر فہرست قرار، حیدرآباد واحد ہندوستانی شہر فہرست میں شامل۔ سی ایم ریونت ریڈی اگر ہدایت دے تو اسمبلی کی رکنیت سے استعفیٰ دینے کو تیار۔ خیرآباد ایم ایل اے دانم ناگیندر کا بیان، انحراف کے مسئلے پر کارروائی کے اندیشے برقرار۔ بھوانی نگر پولیس نے 40 لاکھ کی ڈکیتی کا سراغ لگا کر مرکزی سازش سمیت 4 ملزم کیے گرفتار۔ دوست نے ہی گھر خریدنے کی رقم کی مخبری کی، سی سی ٹی وی فوٹیج و یو پی آئی ٹرائل سے معاملہ ہوا حل۔ میری بیوی کو وارڈ ممبر انتخاب جیتواؤ، 5 سال تک حجامت مفت بنواؤں گا، سدی پیٹ کے ایک حجام کی منفرد پیشکش۔ رگوتم پلی گاؤں میں خاتون امیدوار شیوانی بنی وارڈ امیدوار۔ شہر میں سونے کی قیمت میں معمولی اضافہ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش۔ 22 کیرٹ سونا 1,19,800 روپے فی تولہ۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونے کی قیمت 1,32,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2 لاکھ روپے فی کلو درج۔ 25 خبریں 5 منٹ۔ BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ میں ہوں عبد القادر۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر۔ AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقہ دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 اسٹار 5 اسٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلاگوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔